अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इन्फो विद अनम में खुश आमदीद। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक एंड शेयर। ख्वाब शीशे का किस्त नंबर 5 हिस्सा नंबर 4। अगली सुबह एक और संगीन वाक़या हुआ। सब नाश्ते की टेबल पर आकर बैठे तो मोहत ने आते ही आगा जान की कुर्सी घसीटी और ऊंची आवाज़ में सलाम करके बैठ गया। ताई जान ने बेख्तियार इसे टोकने को लब खोले, मगर फ़ौरन ही मुबीन साहिब को जूस का गिलास थमाने लगी। इनका ख्याल था कि अब आगा जान खुद ही आकर इस खुद सरवारी से निपटेंगे, मगर महरमा ने इसे ऊंची आवाज़ में टोका, ये तुम्हारी जगह नहीं है। ड्राइंग रूम में एकदम से खामोशी छा गई। सब ने महरमा को देखा और मोहत अफंदी यूँ चौंकने की अदाकारी करते हुए इसकी तरफ मतवज्जा हुआ कि अगर वो इसका दुश्मन अव्वल ना होता तो वो इसकी अदाकारी के लिए किसी एवार्ड के लिए इसे ज़रूर नामज़द करती। कौन? मैं? मेरी बात कर रही हो तुम? वो जैसे बड़ी हैरत से पूछ रहा था। वो तपी, जी हाँ, तुम ही इसे कह रही हूँ। बहरे, ये जगह आगा जान की है। अच्छा। वो उठा, आगे पीछे से कुर्सी का जायजा लिया और फिर से बैठते हुए तमस्कराना अंदाज में बोला, मगर इस पे ना तो किसी की नेम प्लेट लगी है और ना ही नंबर प्लेट। तज़ईन ने सुलगती नज़रों से महरमा को देखा तो इसका खफ्त से तपता चेहरा देखकर दिल में ठंडक सी उतर गई। तुम? वो जलबलाकर कुछ कहने लगी कि ताई जान ने सख्ती से इसका हाथ दबोचकर इसे इसकी कुर्सी पर खींचकर बैठा दिया। चुप करके नाश्ता करो तुम। उसी वक्त आगा जान चले आए तो बाकी सब ने जहाँ दम साध लिया, वहीं महरमा ने भी मुंतज़िर नज़रों से आगा जान को देखा, जैसे बचपन में इनकी पोतियों में से कोई अगर इनकी जगह पर बैठने की कोशिश या ज़िद करती तो इसे ना सिर्फ ज़बरदस्त किस्म की डांट पड़ती, बल्कि इस सब को बावर कराया गया था कि ये घर के सरबराह की जगह है। और आज वहाँ मोहत आफंदी बैठा इतने इत्मीनान से नाश्ता कर रहा था कि इसने नज़र उठाकर भी आगा जान को ना देखा था। और आगा जान? इन्होंने आते ही हस्बे आदत आवाज़ बुलंद सलाम किया और फिर बिना किसी तासुर के मोहत के दाएं तरफ पड़ी कुर्सी पर आ बैठे। और भाई बरखुरदार, काम कैसा चल रहा है? बशाशत से पूछा। वो मोहत अफंदी पर बहुत नाज भरी निगाह डालते थे। महरमा का दिल गोया किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। काम तो ठीक ठाक चल रहा है, और सॉरी, ये शायद आपकी जगह है। वो बात करते यूँ ठटका जैसे बिल्कुल अभी ये बात पता चली हो कि वो इनकी जगह पर आ बैठा है, साथ ही ज़रा सी जंबिश की, गोया अभी उठने का इरादा हो। आगा जान ने हंसते हुए इसके शाने पर प्यार बड़ी थपकी दी। दादा की सीट पे पोता नहीं बैठेगा तो और कौन बैठेगा? मोहत अफंदी की महरमा पे उठने वाली नज़र बहुत महफूज कुन तासुर लिए हुए थी और मुस्कुराहट दबाते लब और दूसरी तरफ खफ़त से लाल चेहरा लिए लब कुचलती महरू। लड़कियों को इतना मुँह फट और खुद सर नहीं होना चाहिए भाभी, वरना ससुराल में रहना बसना बहुत मुश्किल हो जाता है। वो किचन में बर्तन धो रही थी जब समरा की आवाज़ इसकी समात से टकराई। यकीनन वो ताई जान को अपने फरमुदात सुना रही थी, और सबसे हैरान कुन बात, समरा का लबो लहजा मुबीठा शहद टपकता जैसे। आगे से कोई जवाब न दे पाए कोई। खैर, हक बात ही की थी उसने। वो रुखाई से इतना ही कह पाई, मगर महरमा आफंदी के दिल में लगी आग ने शोले पकड़ लिए। ये माँ बेटा यहाँ फ़क्त आग लगाने और हाथ सींकने आए हैं और बस। इसका दिल सुलग रहा था, और सुलगने वाली शह मुकम्मल तौर पे बुझा नहीं करती, एकदम से किसी भी वक्त भांभड़ बन जाती है। चलते हैं ज़रनिगार की तरफ। ज़रनिगार अफंदी ने एक सरकारी अस्पताल के गायनिक वार्ड में नुमैर वकार जैसे प्यारे बच्चे को जन्म दिया तो वकार ने हंसते हुए उसे उठाकर सीने से लगाया, फिर इसका माथा चूमा तो आंखों में नमी उतर आई, और इसके 2 माह बाद समरा के घर मोहत आफंदी ने आंख खोली तो आफंदी हाउस गोया लाइट हाउस बन गया। आगा जान तो खुशी से गुलो गुलजार हो गए। खजानों के मुंह खोल दिए, सबको झोलियां भर भर दिया गया, अनाज भी रुपया भी, मगर किस्मतें माथों पर तो नहीं लिखी हुआ करती, उन्हें कातबे तकदीर ने हाथों की लकीरों में छुपा दिया है। एक गुर्बत और एक अमारत के ज़ेरे साया पलने लगा, और बेशक अल्लाह ही तकदीरें बदलने पे कादिर है। बेशक। वो वाशरूम में था जब इसे अपने कमरे में हल्की सी उठा टपक सुनाई दी। वो ऑफिस के लिए निकल चुका था, मगर पेट में होने वाली हल्की सी गड़बड़ा ने इसे वापस आने पर मजबूर कर दिया। पहले तो उसने ध्यान नहीं दिया, मगर फिर इस रात वाला वाक़या पूरे सियाको सबाक के साथ जहन में दौड़ गया। वो जल्दी से दबे पाँव बाहर निकला तो कमरा उसी हालत में था, हर शय उल्ट पुल्ट, और चोर वो अलमारी में घुसा हुआ था। मोहत फुर्ती से आगे बढ़ा और इसकी नई शर्ट की आस्तीन कैंची से कुतरते चोर का हाथ सख्ती से दबोच लिया। महरमा के लबों पे हल्की सी चीख निकल गई। इसके अब वहमो गमान में भी ना था कि मोहत अफंदी उस वक्त घर में हो सकता है। इसने एक झटके के साथ इसे अलमारी से लगाया।
بہت خوب مہرمہ آفندی، تو یہ تم ہو؟ وہ دوسرے ہاتھ سے اس کے ماتھے کو انگشت شہادت سے اونچا کرتا تلخی سے بولا تو وہ دم سادے بے جان سی کھڑی رہ گئی۔ بے ہنگم انداز سے دروازہ دڑدڑائے جانے کی آواز پر زرنگار کا دل دھڑک اٹھا۔ 4 سالہ نمیر کو لقمہ کھلا کر وہ تیزی سے دروازے کی طرف بڑھی اور دروازہ کھول دیا۔ وقار افندی 4 آدمیوں کے سہارے آیا تھا۔ زرنگار کی چیخ نکل گئی، اس کے قدم بے جان ہو گئے۔ مہرمہ کی دھڑکنیں جیسے بند ہونے کو تھیں۔ ایک تو یہ خوف کہ اب موہد کیا کرے گا، دوسری رنگے ہاتھوں پکڑنے جانے کی ذلت۔ پیت پڑتی رنگت اس کی دلی اور ذہنی کیفیت کی گواہ تھی۔ بہت خوب مہرمہ آفندی، تو یہ تم ہو؟ وہ تلخی بری سرد مہری سے بولا۔ شہادت کی انگلی سے اس کی پیشانی کو چھو کر اونچا کیا۔ مہرمہ نے اپنی پوری ہمت مجتمع کر کے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں میں، اور تم اسی قابل ہو کہ تمہارے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا جائے۔ وہ بھی اس تلخی سے بولی جو موہد کے لب و لہجے کا حصہ تھی۔ موہد کی آنکھوں میں اس کی ہمت پر حیرت اتر آئی تو وہ اس کا ہاتھ جھٹکتی اس کے سامنے سے ہٹ گئی۔ بہت اچھے، یعنی میں اس سلوک کے قابل ہوں۔ دونوں بازو دائیں بائیں پھیلا کر موہد نے تحیر برے استحاضہ سے کمرے کی حالت کی طرف اشارہ کیا، پھر اسے گھور کر دیکھا۔ اور تمہاری اس بدتمیزی برے انداز پہ کون سی دفعہ لگتی ہے؟ ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے موہد آفندی۔ وہ پھنکاری اور دروازے کی طرف بڑھی تو موہد پھرتی سے دروازے اور مہرمہ کے بیچ میں آ گیا۔ مہرمہ نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ ہٹو سامنے سے، غصے سے بولی۔ ہاں ایسے ہی؟ وہ بمیں اچکاتا جیسے اب اس صورتحال سے لطف لینے لگا تھا۔ ابھی تو میں شور مچا کر سب گھر والوں کو جمع کروں گا۔ مہرمہ کی رنگ ایک دم سے بدلی۔ فضول باتیں مت کرو، ورنہ تم کیا شور مچاؤ گے، میں خود چیخ چیخ کر سب کو بتاؤں گی کہ تم مجھے باہر نہیں جانے دے رہے۔ وہ اپنے بے ترتیبی سے دھڑکتے دل پر قابو پاتے ہوئے الٹا اسے ڈپٹتے ہوئے بولی۔ بہت اچھی بات ہے، پھر یہ بھی سب کو ہی بتانا کہ تم میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو۔ موہد اطمینان سے گویا ہوا۔ مہرمہ بک سے اڑی۔ کیا بکواس ہے یہ؟ وہ گزائی۔ اپنی پوزیشن، شرمندگی، خوف سب دور جا سویا تھا۔ مگر ہاں، معافی مانگ لو مجھ سے تو پھر میں جانے دے سکتا ہوں، اور آغا جان کو بھی کانوں کان خبر نہیں ہوگی اس بھوتنی کی جو کمرے میں ناچتی ہے۔ وہ دروازے سے پشت ٹکا کر سینے پر بازو لپیٹے فرمائشی انداز میں کہتا مہرمہ کو زہر کا پتلا لگا۔ معافی؟ مہرمہ کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا۔ اور وہ جو تم نے کیا طلال کے ساتھ، کیا وہ قابل معافی نہیں تھا؟ وہ دانت پیستے ہوئے بولی۔ موہد نے استفہامیہ انداز میں بھویں اچکائیں۔ طلال؟ وہ اس کا نام کھینچ کر لیتے ہوئے زن بولا۔ وہ تو خود قابل معافی ہے، ناقابل ذکر۔ مہرمہ کا چہرہ مارے غصے اور اہانت کے تپ اٹھا۔ اپنی حد میں رہو موہد۔ انگلی اٹھا کر اسے تنبیہ کیا تو اس کا بدن مارے غصے کے ہلکا ہلکا کپکپا رہا تھا۔ بس نہ چلتا تھا کہ اپنے ناخنوں سے اس کا چہرہ کھرونچ لے۔ میری حد میں تم آئی ہو، میں تو اپنی حد میں ہی تھا، مگر میں اپنی حد میں بنا اجازت آنے والوں کو معاف نہیں کیا کرتا، وہ خوشگوار انداز میں کہتا اسے اشتعال دلا رہا تھا۔ تم سے معافی مانگ ہی کون رہا ہے، ہٹو میرے راستے سے، پرسخت لہجے میں بولی۔ اندر سے اب دل پریشان بھی ہونے لگا تھا کہ وہ چٹان کی طرح دروازے کے آگے جم کر کھڑا تھا، سینے پہ بازو لپیٹے، بڑے اطمینان کے ساتھ، گویا تمام بدلے آج ہی چکانے کا ارادہ ہو۔ میں نے تمہیں یہاں سے ہٹنے کی قیمت بتا دی ہے، ایک نادم سی معافی اور بس، معاملہ اسی کمرے میں ختم۔ وہ رسان سے بولا تو اتنا سنجیدہ تھا کہ مہرمہ کا دماغ گھومنے لگا۔ آگے سے ہٹتے ہو یا میں چیخیں شروع کروں؟ مہرمہ نے لہجہ سخت کرتے ہوئے اسے در پردہ دھمکایا۔ بہت اچھی بات، ابھی سب جمع ہوں گے تو یہ سارا سین دیکھ کر خود ہی سمجھ جائیں گے کہ تم یہاں کیا کر رہی تھی۔ وہ رسان سے بولا تو مہرمہ بے بس ہونے لگی، دل ہی دل میں اس گھڑی کو کوسنے لگی جب وہ موہد کو غیر موجود سمجھ کر اس کے کمرے میں گھسی تھی۔ اوکے سوری، اس نے پھنسی پھنسی آواز میں کہا تو وہ چونک کر سیدھا کھڑا ہوا۔ کیا کہا؟ یوں ظاہر کیا جیسے واقعی اپنے دھیان میں تھا اور سن نہ پایا ہو، مگر مہرمہ جانتی تھی وہ محض اسے ذلیل کرنا چاہ رہا ہے۔ سوری موہد، ہٹو سامنے سے، وہ بڑے ضبط سے بولی تو آنکھوں میں نمی سی اترنے لگی، اور اسی وقت باہر گونجنے والی صدیقہ بیگم کی آواز، وہ مہرمہ کو پکار رہی تھی۔ ذرا اونچی اور صاف آواز میں بولو اور کہو کہ تم اس حرکت پر شرمندہ ہو۔ وہ اسی اطمینان کے ساتھ اپنے بکھرے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ مہرمہ سن ہو گئی تھی۔ کام کے دوران وقار آفندی پر غشی طاری ہوئی تھی اور پھر بے ہوشی طویل ہو گئی۔ دفتری گاڑی سے اسے 4 بندوں کے ہمراہ گھر بھیجا گیا تھا۔ زرنگار تو بے اختیار سینہ پیٹ بیٹھی۔ حوصلہ کرے بھابھی، ابھی ڈاکٹر کے پاس سے ہو کر آ رہے ہیں، مکمل آرام بتایا ہے اس نے۔ زرنگار کی بگڑتی جذباتی کیفیت پر وقار کے دفتر کے کسی ساتھی نے جلدی سے اس کا حوصلہ بڑھا دیا، اور وہ بے ہوشی کا پہلا دورہ تھا۔ اس کے بعد تو کبھی ہلکا اور کبھی شدید سر درد، کبھی بیٹھے بیٹھے ایک دم سے غنودگی کی کیفیت طاری ہو جانا۔
कम वक्त सरदर्द तो मुस्तकिल ही इसका साथी बन गया था। खर्चे कम होने की बजाय बढ़ते जा रहे थे। नुमैर स्कूल जाने लगा था। ज़रनिगार का हौसला ना पड़ता सर दर्द में मुब्तला वकार को दफ्तर भेजे। कभी कभार का दर्द अब बार बार होने लगा था। वकार, गुस्सा ना करे तो एक बात कहूँ। आज फिर वो इस शदीद तकलीफ का शिकार बने बिस्तर पर औंधा पड़ा था। नहीं, पहले वादा करें नाराज़ नहीं होंगे। मदहम मगर हिचकिचाता हुआ लहजा वकार की सम्मात से टकराया तो वो बेइख्तियार इसे देखने पर मजबूर हो गया। वो इसे नज़र चुराए नुमैर के बैग में किताबें डालने लगी। तुम मुझे अच्छी तरह से जानती हो ज़री, मेरी पसंद नापसंद से तुमसे ज़्यादा और कौन वाकिफ़ हो सकता है, इसीलिए तो कह रही हूँ वादा करने का। वो फीका सा मुस्कुराई तो वकार ने इसे बागौर देखा। तुम ऐसी कोई बात क्यों करना चाहती हो जो तुम्हें पता है कि मुझे बुरी लग सकती है? वकार ने तहम्मुल से पूछा। हालात को देखकर लाहे अमल तय करने पड़ते हैं वकार, वो बेख्तियार बोली। फिर साख्ता वकार की तरफ देखा। ज़रनिगार के अल्फाज पर इसकी रंगत यलखत बदल गई। फ़िक्र मत करें, मरकर ही आपका पीछा छोड़ूंगी। जीता जी तो कोई अलग नहीं कर सकता हमें, वो जल्दी से बशाशत भरे लहजे में बोली। क्या मसला है ज़री, खुल कर बात करो। मैं सोच रही थी कि अब नुमैर भी स्कूल जाने लगा है, आपकी तबीयत भी ख़राब रहती है, हालात बिगड़ रहे हैं वकार। अगर आप इजाज़त दें तो मतलब अगर आपको बुरा ना लगे तो, वो लड़खड़ाते लहजे में कहती हुई जाने उलझन का शिकार थी या खौफ का। वकार चिढ़ गया। खुलकर बात करो ज़री, क्या पहेलियाँ बजवा रही हो? मैं टीवी पे गाना गाने का प्रोग्राम कर लूँ? उसने एकदम ही कह दिया था। एक तेज़ गड़गड़ाहट के साथ वकार अफंदी के वजूद पर से ट्रेन गुजर गई। बड़े अच्छे घरों की लड़कियां आ रही हैं, अब तो टीवी पर वकार और इज्जत से काम कर रही हैं, गाना गाकर अपने पैसे लेकर घर वापस। कैसा? वो इसकी खामोशी से हौसला पाकर कदरे जोश से बोली।